अस्सलाम वालेकुम। अब तक की अहम खबरों के साथ मैं हूं दरख्शां बतूल। नजर डालते हैं अब तक की हेडलाइंस पर। मुल्क में जारी लॉकडाउन में तोसी का फैसला, बाज़ाबिता ऐलान आज वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत कौमी राबिता कमेटी के इजलास के बाद किया जाएगा। वफाक और सूबों का लॉकडाउन से मुतालिक यकसा पॉलिसी बनाने पर इत्तेफाक। ट्रेन सर्विस मजीद 10 रोज के लिए मुअत्तल, तमाम सरहदें मजीद 2 हफ्ते के लिए बंद करने का नोटिफिकेशन। वफाकी हुकूमत लॉकडाउन के लिए ठोस फैसला करने में नाकाम हो गई। वफाक सेहत के शोबे में रकम मुहैया करने के लिए तैयार नहीं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का गैर मुल्की खबर एजेंसी को इंटरव्यू, कहा पाकिस्तान में तिब्बी सहूलियात की कमी है, सूरत हाल अमेरिका और यूरोप से भी बदतर हो सकती है। सिंध में कोरोना के बढ़ते केसेस बताते हैं कि लॉकडाउन गैर मौसर रहा। शहबाज गिल ने कहा कि वफाक ने सिंध को पहले 20,000 और फिर 6,000 टेस्टिंग किट्स दी, जो सिंध के गैर मयारी करार देकर वापस कर दी। किट्स को कौमी इदारा सेहत में इस्तेमाल किया तो कोई खराबी नहीं निकली। दो हफ्ते मजीद सख्त लॉकडाउन होना चाहिए, लेकिन इसका फैसला वफाक करे। ये ना कहा जाए कि सूबों की मर्जी जो चाहे करें। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का मौक़िफ़, कहा वज़ीर आज़म कौम को लीड करें, कौम का एक बयानिया होना चाहिए। क्या हम मुत्तहिद होने के लिए लाशों का इंतजार कर रहे हैं? वज़ीर आला सिंध ने अपनी 1.5 इंच की मस्जिद बना रखी है। मुराद अली शाह मीडिया पर इल्जाम तराशी के बजाय वज़ीर आज़म से बात करें। फिरदौस आशिक आवान का मशवरा, कहा सिंध हुकूमत के पास जिस चीज की कमी है वो वफाक को आगाह करे। ये वक्त पॉइंट स्कोरिंग का नहीं, मुत्तहिद होने का है। इतनी बड़ी काबीना का मतलब है वज़ीर आज़म कुछ नहीं जानता। हुकूमत चलाने के लिए तो सिर्फ 10 वज़रा काफी हैं। कोरोना के खिलाफ हुकूमती कारकर्दगी पर चीफ जस्टिस का सख्त इजहार बरहमी। मुआविन खुसूसी सेहत जफर मिर्जा का कारकर्दगी पर इजहार अदम इत्मीनान। सिंध हुकूमत की कारकर्दगी पर भी अफसोस किया। सूबे में राशन की तकसीम से मुतालिक रिपोर्ट तलब। हुकूमत को डॉक्टर्स की जरूरियात पूरी करने का हुक्म। पाकिस्तान में कोरोना केसेस की तादाद 5,496 हो गई। अमात 94 तक जा पहुंची। 1,095 अफराद सेहतियाब। कोरोना के खिलाफ फ्रंट लाइन पर लड़ने वाले मसीहा भी तेजी से मुतासर। पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी के सीनियर डॉक्टर में भी कोरोना वायरस की तशखीस। निश्तर अस्पताल मुल्तान में मुतासरा तिब्बी अमले की तादाद 25 हो गई। कराची में 13 डॉक्टर्स भी वायरस में मुब्तला। सिक्योरिटी फोर्सेस का शिमाली वजीरिस्तान के इलाके दत्ता खेल में ऑपरेशन, 2 दहशतगर्द हलाक। फायरिंग के तबादले में पाक फौज के 2 जवान भी शहीद। शहीद नायक आदिल शहजाद का ताल्लुक मानसहरा से था। वज़ीर आज़म इमरान खान ने 40 स्कूल चैनल का इफ्तिताह कर दिया। कहा बदकिस्मती से पाकिस्तान में तालीमी मयार पर कोई तवज्जो नहीं दी गई। मौजूदा हुकूमत टेली स्कूल के बाद टेली मेडिसिन से मुतालिक गौर कर रही है। वज़ीर आज़म इमरान खान की ओवरसीज पाकिस्तानियों से कोरोना रिलीफ फंड में इमदाद जमा कराने की अपील। हुकूमत को मुतासरा लोगों की माली मुश्किलात का एहसास है। कमजोर लोगों को रिलीफ देना तहरीक इंसाफ की हुकूमत की पहली तरजीह है। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का बयान। वज़ीर आला पंजाब का पंजाब के अखबार फरोशों के लिए भी खुसूसी पैकेज का ऐलान। आलमी बैंक का कोरोना वायरस से निपटने के लिए पाकिस्तान को $1 अरब की इजाफी रकम फराहम करने का फैसला। रकम सेहत, माहौलियात, फूड सिक्योरिटी के शोबे में खर्च की जाएगी। $15 करोड़ से मेडिकल आलात खरीदने के लिए इस्तेमाल किए जाएंगे। $5 करोड़ एहसास प्रोग्राम के तहत तकसीम किए जाएंगे।
امریکہ میں کورونا سے مزید 972 افراد ہلاک، مجموعی تعداد 23,000 سے زائد ہو گئی، متاثرہ افراد کی تعداد 5,77,000 سے بڑھ گئی۔ بروقت اقدامات کیے جاتے تو امریکہ میں اتنا جانی نقصان نہ ہوتا۔ چیف میڈیکل ڈاکٹر اینتھونی کا بیان، صدر ٹرمپ کا ڈاکٹر اینتھونی کو عہدے سے ہٹانے کا عندیہ۔ برطانیہ میں مزید 717 اموات، 88,000 سے زائد افراد متاثر، اٹلی میں مزید 566، فرانس میں 574، بیلجیم میں 300، اسپین میں 280 اموات، ترکی میں مزید 98 افراد چل بسے، 61,000 افراد متاثر۔ دنیا بھر میں کورونا سے اموات 1,18,000 سے زائد ہو گئی۔ پاکستان ڈاکٹر، کورونا سے ڈرنا نہیں، ہمیں لڑنا ہے، ڈرنا نہیں ہمیں لڑنا ہے، ڈرنا نہیں ہمیں لڑنا ہے۔ اور کورونا کے خلاف جنگ میں بچے بھی پیش، آپ بھی اپنا پیغام ہمیں بھجوائیں اور دنیا تک پہنچائیں۔ ہمارا واٹس ایپ نمبر آپ کی اسکرین پر۔ بلیٹن کا آغاز کرے گی، سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم عمران خان سے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی ملاقات ہوئی ہے۔ وزیر اعظم نے لاک ڈاؤن کے دوران ملک میں تعینات فوج اور سیکیورٹی اداروں کی کارکردگی کو سراہا ہے۔ بیورو چیف اسلام آباد ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں۔ نسیم صدیقی، کیا بتائیں گے ملاقات کا احوال؟ جی بالکل، وزیر اعظم ہاؤس میں وزیر اعظم عمران خان سے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی آج ملاقات ہوئی ہے۔ ملاقات میں لاک ڈاؤن کے دوران ملک میں تعینات فوج سیکیورٹی اداروں کی کارکردگی کو سراہا گیا۔ ملاقات میں کورونا سے ملک میں پیدا ہونے والی صورتحال اور اقدامات پر بھی بات چیت ہوئی اور مزید لاک ڈاؤن کتنے عرصے جاری رکھنے کے بارے میں بھی مشاورت ہوئی۔ جی ٹھیک ہے نسیم، اپڈیٹ کرنے کے لیے آپ کا شکریہ۔ سیکیورٹی فورسز نے شمالی وزیرستان کے علاقے دتاخیل میں کارروائی کی ہے۔ آئی ایس پی آر کے مطابق سیکیورٹی فورسز کے ساتھ فائرنگ کے تبادلے میں 9 دہشت گرد ہلاک جبکہ ایک سپاہی شہید ہو گیا۔ خبر سامنے آ رہی ہے، یہ سیکیورٹی فورسز نے شمالی وزیرستان کے علاقے دتاخیل میں کارروائی کی ہے۔ بتایا جا رہا ہے آئی ایس پی آر کے مطابق سیکیورٹی فورسز کے ساتھ فائرنگ کے تبادلے میں 2 دہشت گرد ہلاک ہو گئے ہیں جبکہ ایک سپاہی اس کے نتیجے میں شہید ہوا ہے۔ دتاخیل سے 8 کلومیٹر دور دہشت گردوں کی نقل و حرکت دیکھی گئی تھی جس کے بعد یہ کارروائی کی گئی ہے۔ دہشت گردوں کی نقل و حرکت پر فورسز نے فوری طور پر علاقے کا گھیراؤ کیا۔ کیا ڈیٹیلز ہیں یہ اپنے نمائندہ غزالہ نورین سے جان لیتے ہیں۔ کیا بتائیں گے غزالہ آپ کارروائی کے بارے میں؟ جی بالکل، سیکیورٹی فورسز نے آج دہشت گردوں کے خلاف ایک اور آپریشن کیا ہے اور آئی ایس پی آر کی جانب سے اس حوالے سے جاری تفصیلات میں یہ بتایا گیا ہے کہ شمالی وزیرستان کا علاقہ ہے دتاخیل، اس سے 8 کلومیٹر دور دہشت گردوں کی نقل و حرکت نوٹ کی گئی۔ دہشت گردوں کی نقل و حرکت پر فورسز نے فوری طور پر علاقے کا گھیراؤ کیا۔ سیکیورٹی فورسز کی جانب سے گھیراؤ پر دہشت گردوں نے فائر کھول دیا جس کے نتیجے میں سیکیورٹی فورسز نے بھی جوابی فائر کیا اور سیکیورٹی فورسز کی فائرنگ کے تبادلے میں 2 دہشت گرد ہلاک ہو گئے ہیں۔ آئی ایس پی آر کی جانب سے بھی بتایا گیا ہے کہ دہشت گردوں کے ساتھ فائرنگ کے تبادلے میں ایک سپاہی نائک عادل شہزاد نے بھی جان شہادت نوش کیا۔ نائک عادل شہزاد شہید کا تعلق مانسہرہ کے علاقے سے تھا، ان کی عمر 32 سال تھی اور انہوں نے پسمانگان میں بیوہ اور ایک بیٹا چھوڑے ہیں۔ جی ٹھیک ہے، آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا، آپ کا بہت شکریہ۔ کورونا وائرس کے خدشات کے پیش نظر ٹرین کا پہیہ مزید 10 دن بند رہے گا۔ محکمہ ریلوے نے فیصلہ کر لیا۔ قومی کوارڈینیشن اور آپریشن سینٹر کے اجلاس میں ملک بھر میں ٹرین سروس رمضان تک بدستور معطل رکھنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ لاہور سے رپورٹ تیار کی ہے فیصل ابراہیم نے۔ عوام کو ٹرین کا سفر کرنے کے لیے مزید 10 دن کا انتظار کرنا پڑے گا کیونکہ حکومت پاکستان نے ٹرین آپریشن مزید رمضان المبارک تک بحال نہ کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ وفاقی وزیر اسد عمر کی زیر صدارت ہونے والے نیشنل کوارڈینیشن اینڈ آپریشن سینٹر کے اجلاس میں ٹرین آپریشن کی بحالی سے کرونا وبا کے پھیلاؤ کے خدشات کا تفصیلی جائزہ لینے کے بعد متفقہ طور پر مزید 10 روز ٹرین آپریشن بحال نہ کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ نیشنل کوارڈینیشن اینڈ آپریشن سینٹر کی ریلوے آپریشن مزید
10 दिन मुअत्तल रखने की तजावीज़ नेशनल कोऑर्डिनेशन काउंसिल के इजलास में हतमी मंजूरी के लिए पेश की जाएंगी, जबकि वज़ीर आज़म की हतमी मंजूरी के बाद वज़ारत रेलवे की जानिब से बाकायदा नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा। फैसल इब्राहिम, लाहौर। अब तक। कोरोना वायरस से क्रिकेटर की भी जान ले गया। पेशावर की जानिब से 15 फर्स्ट क्लास मैच खेलने वाले क्रिकेटर जफर सरफराज कोरोना से जान बहक हो गए। जफर सरफराज में 6 दिन पहले कोरोना वायरस की तस्दीक हुई थी, जिसके बाद से वो वेंटिलेटर पर थे और अब अफसोसनाक खबर ये आ रही है कि वो जान की बाजी हार गए हैं। कोरोना वायरस एक क्रिकेटर की भी जान ले गया है। पेशावर की जानिब से 15 फर्स्ट क्लास मैच खेलने वाले ये क्रिकेटर जफर सरफराज ये भी कोरोना से जान बहक हो गए हैं। आपको बताएं कि जफर सरफराज में 6 दिन पहले कोरोना वायरस की तस्दीक हुई थी और इसके बाद से वो वेंटिलेटर पर थे। क्या तफसीलात हैं अपने नुमाइंदे से जान लेते हैं। अपडेट कीजिएगा उबैदा अवान। जी, जफर सरफराज फर्स्ट क्लास क्रिकेटर थे और उन्होंने 15 मैचेस में पेशावर की नुमाइंदगी की थी। नेशनल बैंक से ये वाबस्ता थे और नेशनल बैंक के साथ पेशावर में ये बतौर कैशियर काम कर रहे थे। तकरीबन 52 साल इनकी उम्र बताई जा रही है। 6 दिन पहले उनके अंदर तस्दीक हुई थी कि उन्हें कोरोना वायरस है और उसके बाद से ज़ेरे इलाज थे। पिछले 3-4 दिन से वेंटिलेटर पर थे और उसके बाद आज अचानक जो है वो इतला आई कि वो चल बसे। ये एक साबिक क्रिकेटर हैं। इनके बड़े भाई जो है वो इंटरनेशनल क्रिकेटर थे। उनका ताल्लुक भी पेशावर से था और उनकी डेथ जो है वो अभी तकरीबन 1 साल पहले उनके बड़े भाई की डेथ हुई थी और आज जफर सरफराज जो है वो भी चल बसे और ये पेशावर से इनका ताल्लुक था और क्रिकेट की दुनिया में ये पहला केस सामने आया है कि जो एक बाकायदा क्रिकेटर थे और वो कोरोना वायरस की वजह से इस दुनिया से चल बसे हैं। तो पाकिस्तान से ये पहला केस आया है और इस पर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का तो अभी तक कोई रद्द-ए-अमल नहीं आया, अलबत्ता स्पोर्ट्स के जो हल्के हैं और क्रिकेट से वाबस्ता जो शख्सियात हैं उन्होंने इसके ऊपर जो है वो शदीद अफसोस का इजहार किया है और उनका कहना ये था कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड जो है वो इस मामले को देखे और उनकी जो फैमिली है उसके लिए किसी बेनिफिट का ऐलान किया जाए। जी ठीक है अबैद, आपने हमें तफसीलात बताई, आपका बहुत शुक्रिया।